नाश्ता करके मैं रुखसार की तरफ जाऊंगी। अम्मी मैं पहले कपड़े प्रेस कर लूँ, फिर पता करूंगा कि वो कहाँ गई। तुम कहाँ जा रहे हो मूसा? और वो इस्माइल भाई का पता किया? कैसा जा रहा है उनका सफर? सब खैरियत है? जी अम्मी, मेरी ताया जान से बात हुई थी। वो कह रहे थे कि ये ट्रेन बहुत अजीब तरीके से चल रही है। मैं उनकी लिए फिक्रमंद हूँ। लो, घर में तो ताला है। ओहो, ये कहाँ चली गई? जी अम्मी, आ गई वो। कोई नहीं मिला इसे घर पे। मूसा भाई, मैं कर दूं आपके कपड़े इस्त्री? मुझे बहुत अच्छे कपड़े इस्त्री करने आते हैं। अल्लाह खैर, मेरे कपड़े प्रेस करोगी सारा? क्या काम है? ये ले मूसा भाई, प्रेस कर दिए। मूसा भाई, मैं ताया अब्बू के घर गई, वहाँ ताला लगा है। वो लोग कहाँ हैं? ताया जान और इशफीन की शादी पे कराची गए हैं। अच्छा, वो लोग कराची गए हैं, इसलिए रुखसार मेरा फोन नहीं उठा रही। अच्छा रुखसार फोन नहीं उठा रही? रुको मैं ताया जान को फोन करता हूँ। चलो रुखसार, तुम्हारे बगैर मिठाई खाने का बड़ा मजा आएगा। हेलो ताया जान। हेलो ताया जान, आवाज नहीं आ रही। कैसा चल रहा है सफर? हाँ मूसा बेटा, हमारा सफर काफी हद तक तय हो चुका है। अब तो रुखसार भी बहुत बोर हो रही है। हाँ बेटा मूसा, पहले तो काफी देर ट्रेन खड़ी रही है, अभी भी अजीब तरीके से चल रही है। पता नहीं क्या हुआ है इसे। पीछे कुछ लोग कह रहे थे कि पटरियां खराब है। दुआ करो मूसा खैरियत से कराची पहुंच जाए। अच्छा, फिर मैं अभी रेलवे स्टेशन फोन करके पूछता हूँ कि ट्रेन के साथ क्या मसला है। हेलो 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 ताया अब्बू, आप लोग कलमा क्यों पढ़ रहे हैं? या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह खैर। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, या अल्लाह खैर या अल्लाह। आदमियों की मदद के लिए पाक फौज आ गई है। किसी को परेशान होने की जरूरत नहीं है। कैप्टन सफियान, मेरे पापा नहीं मिल रहे। मैं उनको कब से ढूंढ रही हूँ। कोई जख्मियों को कैंप में भेज दिया गया है, आप वहाँ पे जाके देख ले। अच्छा, मैं देख लेती हूँ। बाबा, तो कैंप में कहीं नजर नहीं आ रहे। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैह। आओ बेटा आओ, बैठो। किसे ढूंढ रही हो? मेरे पापा को ढूंढ रही हूँ, काफी देर से नहीं मिल रहे, पता नहीं कहाँ चले गए। कोई बात नहीं बेटा, कसरत से इस्तगफार पढ़ो। ये एक आजमाइश है, इंशाल्लाह जल्द ही मिल जाएंगे। ये आजमाइश है या मेरे झूठ की सजा? अल्लाह अंकल, मैं इस्तगफार पढ़ूंगी, लेकिन मुझे लगता है कि अल्लाह मुझे माफ नहीं करेगा। क्यों बेटा, आपको क्यों लगता है कि अल्लाह आपको माफ नहीं करेगा? सच्चे दिल से की जाने वाली तौबा पे अल्लाह माफ कर देता है। अल्लाह बहुत गफूर रहीम है। बेशक अल्लाह बहुत गफूर रहीम है, लेकिन मैंने बहुत बड़ी गलती की है। मैंने हाथ में सिपारा लेकर झूठ बोला। सबके कहने के बावजूद भी मैंने इस्तगफार नहीं पढ़ी और उनसे भी झूठ कहा। आज मेरे झूठ की सजा मेरे बाबा को मिली। बाबा नहीं मिल रहे, ना जाने वो कहाँ है। अंकल, क्या अभी भी मुझे अल्लाह ताला माफ कर देगा? हाँ बेटा, अल्लाह बहुत गफूर रहीम है और जरूर माफ कर देगा। अपनी गलती तस्लीम कर ली तुमने, अब अल्लाह से माफी मांगो। सच्ची तौबा अल्लाह को बहुत पसंद है। कसरत से इस्तगफार पढ़ो। जितनी इस्तगफार पढ़ोगी उतनी जल्दी तुम्हारे बाबा तुम्हें मिल जाएंगे। आओ बैठो, मैं तुम्हें इस्तगफार की फजीलत बताऊं। आज से तमाम जख्मियों को उठाए और कैंप में लेके जाए। चलो, मैं पार्क चलकर फूल तोड़ती हूँ, तितलियाँ पकड़ती हूँ। किधर है तितलियाँ? फूल, वहाँ चलती हूँ। इतना प्यारा फूलों का गुलदस्ता बनाया है मैंने, अम्मी को दूंगी, वो नाराज है मुझसे। सुबह मैंने अम्मी से बहुत बदतमीजी की, गलती होगी मुझसे। वैसे भी मूसा भाई कह रहे थे। प्यारी बहन सारा, माँ बाप को नाराज करके इंसान को ना दुनिया मिलती है और ना ही आखिरत। तुम अम्मी से माफी मांगो। सारा, अम्मी से बदतमीजी मत किया करो। तुम जानती हो कि कुरान पाक में बहुत सी जगहों पर इरशाद हुआ है कि अपने वालिदैन से उसने सलूक से पेश आया करो। और अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वबिल वालिदैनि इहसाना
وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. ترجمہ: اور ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرتے رہنا، اور رشتہ داروں اور یتیموں اور محتاجوں کے ساتھ بھی، اور لوگوں سے اچھی طرح نرمی کے ساتھ بات کرنا، اور نماز پڑھتے رہنا اور زکوٰۃ دیتے رہنا۔ پیاری بہن سارہ، ماں باپ کو ناراض کر کے انسان کو نہ دنیا ملتی ہے اور نہ ہی آخرت۔ تم امی سے معافی مانگو۔ یہ پیارا سا گلدستہ امی کو دو گی۔ امی جان۔ ہاں بولو سارا، کہاں سے آ رہی ہو تم اس ٹائم؟ امی میں یہ آپ کے لیے لایا سوری۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ جی امی جان، کوئی بھی انسان ماں باپ سے بدتمیزی کر کے خوش نہیں رہ سکتا۔ مجھے رات کو موسیٰ بھائی نے قرآن کی آیت پڑھ کے سنائی کہ ہمارے قرآن پاک میں بھی بار بار آیا ہے کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ۔ میں وعدہ کرتی ہوں کہ میں کبھی آپ سے بدتمیزی نہیں کروں گی۔ اللہ تعالیٰ نے جو تمہیں ہدایت عطا کی ہے، میری دعا ہے کہ تم اس پہ قائم رہو اور آئندہ میرے سے بدتمیزی نہ کرو۔ بہرحال یہ گلدستہ بہت پیارا ہے۔ امی جان، تو کیا آپ نے معاف کر دیا مجھے؟ ہاں میری بیٹی، میں نے تم کو معاف کیا۔ امی! یہ موسیٰ بھی کی چیخ یا رہی ہے۔ اللہ، کیا ہو گیا موسیٰ؟ امی، میں طاہر جان سے بات کر رہا تھا، اچانک سب کی چیخنے کی آواز آنے لگی اور فون بھی کٹ گیا۔ مجھے ٹینشن ہو رہی ہے۔ یا اللہ خیر، دوبارہ فون ملاؤ، دوبارہ فون ملا کے دیکھو کیا کہتے ہیں۔ کیا؟ امی میں آتی ہوں۔ بات سنو سارا، میری بات سنو سارا، میں کرتی ہوں بھائی صاحب کو فون، دیکھوں ذرا۔ امی یہ دیکھیں، خبر ہے ابو کی ٹرین کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے۔ یہ کیا ہو گیا؟ اوہ امی، آپ پریشان نہ ہو، ادھر بیٹھ جائے۔ موسیٰ خدا کے لیے رخسار کو ڈھونڈ کے لاؤ، رخسار میری بیٹی ہے موسیٰ، اس کو ڈھونڈ کے لاؤ۔ اچھا امی، یہ پریشانی کا وقت ہے، آپ کثرت سے استغفار پڑھیں تاکہ ہماری پریشانی کم ہو۔ سارہ، تم کیا کر رہی ہو؟ اچھا، تسبیح پڑھ رہی ہو؟ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہی تھی کہ میری بہن رخسار مل جائے اور تایا ابو بھی گھر آ جائے۔ موسیٰ بھائی، آپ تو جانتے ہیں کہ میں نے بہت سی غلطیاں کی، سپارہ ہاتھ میں لے کر جھوٹ بولا، امی سے بدتمیزی کی، ببلی کو جھولے سے گرا دیا۔ کیا اللہ ابھی بھی مجھے معاف کر دے گا؟ بالکل میری بہن، اللہ سے معافی مانگو۔ اللہ کو سچی توبہ بہت پسند ہے۔ کثرت سے استغفار پڑھو، استغفار ہر غم کو دور کرتا ہے اور ہر خوشی نصیب ہوتی ہے۔ آؤ میں تمہیں ایک واقعہ بتاؤں۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے، امام احمد بن حنبل جو ایک متقی نیک بزرگ پرہیزگار انسان جو اپنا زیادہ تر وقت اللہ کی عبادت میں گزارتے، ایک دفعہ ان کو کسی خاص کام سے دوسرے شہر جانے کا اتفاق ہوا۔ آپ نے ایک مسجد میں عشاء کی نماز ادا کی اور رات وہیں پر رہنے کا ارادہ کیا، مگر اس مسجد کے خادم نے آپ کو وہاں پر نہ رہنے دیا اور آپ کو غصے سے مسجد سے باہر نکال دیا۔ آپ سیڑھیوں پر چلے گئے، مگر خادم نے آپ کو وہاں سے بھی جانے کو کہا۔ وہاں آپ کی ملاقات ایک نان بھائی سے ہوئی، وہ آپ کو اپنے ساتھ اپنے گھر لے گئے۔ آپ نے دیکھا کہ وہ نان بھائی آٹا گوندتا ہوا مسلسل استغفار پڑھ رہا ہے، پیڑا بناتا ہے تو استغفار پڑھتا ہے، روٹی بناتا ہے تو استغفار پڑھتا ہے۔ امام صاحب نے پوچھا کہ تم مسلسل استغفار پڑھ رہے ہو، کیا تمہاری کوئی دعا بھی قبول ہوئی ہے؟ نان بھائی نے کہا جی، میں نے جو بھی دعا کی وہ قبول ہوئی، بس ایک دعا کے قبول ہونے کا انتظار کر رہا ہوں۔ امام صاحب نے پوچھا وہ کون سی دعا؟ نان بھائی نے بتایا میری خواہش اور دعا ہے کہ میری امام احمد بن حنبل سے ملاقات ہو جائے۔ جس پر امام احمد بن حنبل اٹھے اور اس کو اپنے گلے سے لگایا اور کہا لو آج تمہاری یہ دعا بھی قبول ہو۔ شکر ہے مجھے میری بیٹی مل گئی۔ مجھے تمہارے اس واقعے سے بڑی تسلی ملی ہے۔ کون ہے دروازے پہ؟ میں دیکھتا ہوں۔
शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, इस्तगफार पढ़ने से मुझे मेरी बेटी मिल गई। शुक्र है आप लोग खैरियत से घर आ गए। ये सब इस्तगफार की बदौलत है। ओह, ये तो इस्तगफार पढ़ने लगे हैं, मुझे यहाँ से जाना होगा। देखा प्यारे दोस्तों, इस्तगफार की फजीलत से सब कुछ हासिल हो जाता है। कसरत से इस्तगफार पढ़े ताकि हर ख्वाहिश पूरी हो। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।